बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। 20 घंटों की बजाय 1 घंटा, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। ख़वातीन और हज़रात, शायद इस प्रोग्राम का मौजू आपको अजीबो गरीब लगा होगा, लेकिन जब आप प्रोग्राम देखेंगे तो समझ आ जाएगी कि इसका ये मौजू क्यों रखा गया है। जनूब मशरकी यूरोप में एक छोटा सा लैंड लॉक्ड मुल्क कोसोवो है, जिसकी सरहदें सर्बिया, अल्बानिया, शुमाली मकदोनिया और मोंटेनीग्रो ममालिक से मिलती हैं। कोसोवो ने साल 2008 में सर्बिया से अलहदगी का ऐलान कर दिया था। अभी तक अक़वाम मुत्तहिदा के 108 ममालिक इस मुल्क को तस्लीम कर चुके हैं। ताहम सर्बिया अभी तक इस मुल्क को अलहदा मुल्क तस्लीम नहीं करता। इस मुल्क की आबादी 17 लाख के लगभग है, जिसमें 95% का ताल्लुक मज़हब इस्लाम से है। मुल्क की सरकारी ज़बानों में अल्बानियन और सर्बियन शामिल हैं। इस मुल्क के मौजूदा लैंडस्केप में अहमदिया मुस्लिम जमात से ताल्लुक़ रखने वालों के बारे में कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पे कुछ अहमदी साल 1947 में भी आए थे। ताहम बाकायदा अहमदिया मुस्लिम जमात की इस मुल्क में आमद साल 2000 और साल 2001 की बतलाई जाती है, जब अहमदिया मुस्लिम जमात की तरफ से कोसोवो के अहमदी मुअल्लम मुकरमी मूसा रुस्तमी साहब और अहमदिया मुस्लिम जमात के मुबल्लिग मुकरमी जावेद इकबाल साहब की इस मुल्क में बाकायदा तकर्री हुई थी। मुबल्लिग मुकरमी जनाहुद्दीन सैफ साहब इस वक्त कोसोवो में अहमदिया मुस्लिम जमात की तरफ से नेशनल सदर और मुबल्लिग इंचार्ज हैं। मुकरमी जनाहुद्दीन साहब वाहिद पाकिस्तानी नज़ाद जर्मन हैं जिनकी इस मुल्क में तकर्री है, जबकि अहमदिया मुस्लिम जमात कोसोवो की इस वक्त तादाद 140 के लगभग है, जो महज अल्लाह ताला के फ़ज़ल से सब के सब ही मुकामी अहमदी मुसलमान हैं। मुकामी तौर पर कोसोवो के 3 इलाकों में जमात के मराकज़ और मुबल्लिगीन और मुअल्लिमीन तैनात हैं। अहमदिया मुस्लिम जमात का हेडक्वार्टर और मरकज़ी दफ्तर कोसोवो के दारुल हुकूमत प्रिस्टीना में वाक़ है। इस वक्त अहमदिया मुस्लिम जमात कोसोवो के सरबराह मुकरमी जनाहुद्दीन सैफ साहब अहमदिया मुस्लिम जमात की तबलीगी सरगर्मियों के साथ साथ खिदमत इंसानियत के मैदान में भी इंतहाई सरगर्मी से मसरूफ़ रहते हैं। साल 2017 से लेकर अक्टूबर साल 2025 तक ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट जर्मनी के तावन से मौसूफ़ 92 के लगभग खिदमत इंसानियत के प्रोजेक्ट्स मुकम्मल कर चुके हैं, जिनकी बदौलत इस मुल्क के 24 शहरों और कस्बों के 90,000 से ज़ायद ज़रूरतमंद मुस्तफ़ीद हो चुके हैं। खिदमत इंसानियत के तमाम प्रोजेक्ट्स चूँकि ये हुकूमती इदारों के साथ मिलकर करते हैं, इसलिए कोसोवो के हुकूमती हलकों और इदारों में भी मुकरमी जनाहुद्दीन साहब को इनके इंसानी बहबूद के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की वजह से बहुत ही इज़्ज़त और तकरीम की नज़र से देखा जाता है। इसी माह अक्टूबर की 6 तारीख को प्रिस्टीना की बल्दिया के सोशल वेलफेयर अफसर मुकरमी फजलियो साहब की वसातत से कोसोवो के दारुल हुकूमत प्रिस्टीना में वाक़ पेशा वराना तरबियत देने वाले स्कूल स्टेफे जो चोवी में कंप्यूटर लैब तैयार करके स्कूल की इंतज़ामिया के हवाले की गई। वाज़ेह रहे कि इस वक्त स्कूल में 947 तलबा और तालबात ज़ेर तालीम हैं और ये स्कूल इन तलबा और तालबात को 47 फ़ील्ड्स में पेशा वराना तालीम देता है। वो पेशा वराना फ़ील्ड्स जिनमें टेक्निकल रिलेटेड मामलात मौजूद होते हैं, इनकी तालीमी मदद के लिए एक कंप्यूटर लेबॉर्ट्री की शिद्दत से ज़रूरत बहुत से सालों से महसूस की जा रही थी, लेकिन फ़ंड्स की अदम दस्तयाबी की वजह से इस प्रोजेक्ट पर काम नहीं हो पा रहा था। मुकामी ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट की दरख्वास्त पर ह्यूमैनिटी फ़र्स्ट जर्मनी ने कंप्यूटर लेबॉर्ट्री का प्रोजेक्ट मंजूर कर लिया। सबसे पहले स्कूल की तरफ से मुहैया करदा एक कमरा जो कि कंप्यूटर लैब के तौर पे इस्तेमाल होना था, उसकी मुरम्मत, तज़हीन और आराइश की गई।
اس کے بعد اس کمرے کو تیار کر کے بطور کمپیوٹر لیب اس میں 12 کمپیوٹرز، 12 مانیٹرز، طلباء اور طالبات کے لیے اسپیشل کرسیاں، 2 پروجیکٹرز، اساتذہ کے لیے 3 لیپ ٹاپ اور کرسیاں مہیا کر کے پھر اس کمپیوٹر لیب میں اس سامان کی تنصیب بھی ہیومینٹی فرسٹ کی طرف سے کی گئی۔ اسی ماہ اکتوبر کی 6 تاریخ کو پروجیکٹ کی تکمیل پر ایک سادہ مگر پروقار تقریب منعقد کی گئی۔ ہیومینٹی فرسٹ کے وفد کو اسکول آمد پر اسکول کے ڈائریکٹر مکرمی لیرن گرولا صاحب نے اسکول فیکلٹی کے ہمراہ خوش آمدید کہا، پھر اپنے دفتر لے جا کر فیکلٹی کا تعارف کرایا اور اسکول کی سرگرمیوں کے بارے میں تفصیل سے معلومات مہیا کیں۔ ہیومینٹی فرسٹ کی طرف سے اس عمدہ اور کارآمد مدد مہیا کرنے پر دل کی گہرائیوں سے شکریہ بھی ادا کیا۔ تقریب کے اختتام سے پہلے اسکول کی انتظامیہ اور ہیومینٹی فرسٹ کے درمیان MOU یعنی میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ بھی سائن کیا گیا۔ اس کے بعد ہیومینٹی فرسٹ کی طرف سے بالکان علاقہ کے ڈائریکٹر مکرمی زبیر خان صاحب نے اس MOU پر دستخط کیے۔ دستخطوں کی تقریب کے بعد اسکول کے ڈائریکٹر صاحب نے ہیومینٹی فرسٹ کو ایک یادگاری سند بھی پیش کی۔ اسکول ڈائریکٹر کی تعارفی تقریب کے بعد ہیومینٹی فرسٹ کے وفد کو اس کمپیوٹر لیب میں لے جایا گیا جہاں کمپیوٹر اور دوسرے سامان کی تنصیب کی گئی تھی۔ کمپیوٹر لیب میں موجود متعلقہ اساتذہ، طلباء اور طالبات سے بات چیت کی گئی۔ سب کے چہروں پر خوشی کے آثار واضح طور پر دیکھے جا سکتے تھے۔ ہیومینٹی فرسٹ جرمنی کی طرف سے نئے کمپیوٹر مہیا کرنے پر فیکلٹی ممبرز اور طلباء و طالبات نے یک زبان ہو کر کہا کہ یقین کر لیں کہ جو کام پرانے کمپیوٹرز پر 20 گھنٹے میں مکمل ہوا کرتا تھا اب وہی کام 1 گھنٹے میں مکمل ہو جاتا ہے۔ اور اس کی مثال انہوں نے کچھ اس طرح دی کہ 45 منٹ کے پیریڈ میں کمپیوٹر کو آن کرنے اور قابل استعمال بنانے میں 20 منٹ لگ جاتے تھے، اب جب کہ یہ نئے کمپیوٹر انسٹال ہوئے ہیں یہی کام 1 منٹ میں ہو جاتا ہے۔ اور اس کا تناسب انہوں نے کہا کہ اگر گھنٹوں میں نکالا جائے تو 20 گھنٹے کا وقت کم ہو کر اب 1 گھنٹہ رہ گیا ہے، یعنی کمپیوٹر کے سٹارٹ ہونے میں اور جو وہ کام کرنا چاہتے ہیں اتنی تیز سپیڈ ہے کہ جو پہلے وہ کام 20 گھنٹے میں مکمل کرتے تھے کمپیوٹر کے سٹارٹ ہونے سے وقت اگر لیا جائے اور کام کے مکمل ہونے پر چاہے وہ 1 دن میں ہوا ہو یا کچھ زیادہ دن لگ گئے ہوں، لیکن اب وہی وقت جو ہے کم ہو کر 20 گھنٹے سے صرف 1 گھنٹہ رہ گیا ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے اس کی وضاحت کی۔ اور پھر نئے تنصیب شدہ کمپیوٹرز کو انہوں نے آن آف کر کے اور کام کر کے بھی دکھلایا کہ دیکھیں یہ کتنی سپیڈ سے اب یہ کام ہو رہا ہے۔ 1 گھنٹے سے زیادہ دورانیے پر مشتمل خدمت انسانیت کے اس پروجیکٹ کی تفصیلات دیکھنے کے بعد ہیومینٹی فرسٹ کے اراکین کا یہ دورہ اپنے اختتام کو پہنچا اور اسکول کے ڈائریکٹر اور فیکلٹی ممبرز نے ایک مرتبہ پھر وفد کے تمام اراکین کا دلی شکریہ ادا کیا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہیومینٹی فرسٹ کے ان پروجیکٹس کے بے انتہا ثمرات نکال دے اور خدمت انسانیت کی یہ جو کاوشیں کی جاتی ہیں ان کو مزید بڑھانے اور جاری رکھنے کی ہیومینٹی فرسٹ جرمنی کو توفیق دے دے۔ آمین۔